अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा पैराग्राफ का टाइटल है फेट। इसका मतलब होता है दोस्तों तकदीर या किस्मत। यानी कभी कभार हम लोग बहुत मेहनत करते हैं मगर चीज़ें वैसी नहीं होती जैसा कि हमने सोचा होता है, जैसा हम प्लानिंग करते हैं। तो हम एंड पे यही कहते हैं दोस्तों कि हमारी तकदीर में ऐसा लिखा था या हमारी किस्मत ऐसी थी। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस छोटे से पैराग्राफ को वर्ड बाय वर्ड मीनिंग के साथ ट्रांसलेट करेंगे, अपनी स्पोकन इंग्लिश को, अपनी वोकेबलरी को और ग्रामर को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। फेट इज़ अ बिलीफ दैट certain events in life happen for a reason and are beyond our control. फेट मतलब किस्मत या तकदीर, ये एक नाउन है। इस मतलब है द बिलीफ मतलब अकीदा। फेट इज़ द बिलीफ मतलब किस्मत या तकदीर, ये अकीदा है। इज़ हमारे पास एक वर्ब है, बिलीफ दोस्तों एक नाउन है। दैट के ये एक कंजक्शन है। सर्टेन मतलब कुछ, ये एक एडजेक्टिव है। इवेंट्स मतलब वाक़यात, ये एक नाउन है जो कि प्लूरल है। इन लाइफ मतलब ज़िंदगी में, इन एक प्रेपोजिशन है, लाइफ एक नाउन है। हैपन मतलब होते हैं, ये दोस्तों एक वर्ब है। फॉर अ रीज़न मतलब किसी वजह से, फॉर एक प्रेपोजिशन है, रीज़न दोस्तों एक नाउन है। एंड और ये एक कंजक्शन है। और बियॉन्ड मतलब से बाहर होते हैं, मतलब दस्तरस से बाहर। बियॉन्ड का मतलब होता है बाहर, ये एक प्रेपोजिशन है। आर है मतलब ये एक वर्ब है। आवर कंट्रोल मतलब हमारे काबू से, हमारे कंट्रोल से। आवर दोस्तों एक प्रोनाउन है, कंट्रोल एक नाउन है। Fate is a belief that certain events in life happen for a reason and are beyond our control. तकदीर या किस्मत ये अकीदा है कि ज़िंदगी में कुछ वाक़यात किसी वजह से होते हैं और हमारे काबू से बाहर होते हैं, हमारी दस्तरस से बाहर होते हैं। People often say that everything in life is already written and we cannot change it. People मतलब लोग, ये एक नाउन है यानी प्लूरल नाउन। ऑफन से मतलब अक्सर कहते हैं। ऑफन दोस्तों एक एडवर्ब है, से एक वर्ब है। दैट के ये कंजक्शन है। एवरीथिंग मतलब हर चीज़, ये एक प्रोनाउन है। इन लाइफ मतलब ज़िंदगी में, इन एक प्रेपोजिशन है, लाइफ एक नाउन है। इज़ ऑलरेडी मतलब पहले से है, इज़ एक वर्ब है, ऑलरेडी दोस्तों एक एडवर्ब है, इसका मतलब होता है पहले से। रिटन मतलब लिखी हुई, ये दोस्तों एक वर्ब है जो कि पास्ट पार्टिसिपल मतलब पास्ट में है। एंड और ये कंजक्शन है। वी कैन नॉट मतलब हम नहीं कर सकते, वी एक प्रोनाउन है, कैन नॉट दोस्तों एक वर्ब है यानी मॉडल वर्ब है। चेंज इट मतलब इसे तब्दील, वी कैन नॉट चेंज इट हम इसे तब्दील नहीं कर सकते। चेंज एक वर्ब है, इट एक प्रोनाउन है। पीपल ऑफन से दैट एवरीथिंग इन लाइफ इज़ ऑलरेडी रिटन। लोग अक्सर कहते हैं कि ज़िंदगी में हर चीज़ पहले से लिखी हुई है। एंड वी कैन नॉट चेंज इट और हम इसे तब्दील नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, समटाइम्स वी वर्क वेरी हार्ड बट थिंग्स डू नॉट गो एज प्लान्ड। फॉर एग्जाम्पल मतलब मिसाल के तौर पर ये दोस्तों एक कंजक्शनल फ्रेज है। समटाइम्स मतलब कभी कभार या बाज़ औक़ात, ये एक एडवर्ब है। वी वर्क हार्ड, वी मतलब हम, ये एक प्रोनाउन है। वर्क मतलब वर्क वेरी हार्ड, बहुत मेहनत करते हैं, सख्त काम करते हैं। वर्क दोस्तों एक वर्ब है, वेरी एक एडवर्ब है और हार्ड एक एडवर्ब है। हार्ड मतलब मेहनत से। बट मगर या लेकिन, ये दोस्तों एक कंजक्शन है। थिंग्स मतलब चीज़ें, ये एक नाउन है जो कि प्लूरल है। डू नॉट मतलब नहीं होती, डू नॉट मतलब नहीं होती। गो एज प्लान्ड मतलब जैसे मंसूबा बनाया गया था। गो हमारे पास एक वर्ब है, एज एक कंजक्शन है। प्लान मतलब मंसूबा बनाया गया, ये दोस्तों एक वर्ब है जो कि पास्ट पार्टिसिपल है। फॉर एग्जाम्पल, समटाइम्स वी वर्क वेरी हार्ड, मिसाल के तौर पर कभी कभार हम बहुत मेहनत करते हैं। बट थिंग्स डू नॉट गो एज प्लान मगर चीज़ें वैसी नहीं होती जैसे हमने सोचा होता है, जैसा हमने प्लान किया होता है। इन दोज मोमेंट्स पीपल, इन दोज मोमेंट्स मतलब उन लम्हों में, उन लम्हात में। इन एक प्रेपोजिशन है, दोज दोस्तों डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। मोमेंट्स दोस्तों नाउन है जो कि प्लूरल है। पीपल यानी लोग, ये एक नाउन है जो कि प्लूरल है। मे से इट इज़ फेट, मे से मतलब कह सकते हैं। मे एक मॉडल वर्ब है, से दोस्तों एक वर्ब है। से का मतलब है कहते हैं।
اٹ از فیٹ مطلب یہ قسمت ہے یا یہ تقدیر ہے. اٹ ایک پروناؤن ہے, از ایک ورب ہے, فیٹ ہمارے پاس ایک ناؤن ہے. ان دوز مومنٹس پیپل میں سے اٹ از اے فیٹ. ان لمحوں میں لوگ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تقدیر ہے یا قسمت ہے. فیٹ کین فیل مسٹیریس اینڈ انپریڈکٹیبل بٹ اٹ آلسو برنگز انسپیکٹڈ اپرچونیٹیز. فیٹ مطلب تقدیر یا قسمت, یہ ایک ناؤن ہے. کین فیل محسوس ہو سکتی ہے, محسوس کر سکتے ہیں. کین دوستو ایک ماڈل ورب ہے, فیل ایک ورب ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے محسوس ہونا یا محسوس کرنا. مسٹیریس اس کا مطلب ہوتا ہے پر اسرار, یہ دوستو ایک ایڈجیکٹیو ہے. اینڈ اور یہ ایک کنجکشن ہے. انپریڈکٹیبل مطلب غیر متوقع, یعنی جس کی پریڈکشن نہ کی گئی ہو, یہ ایک ایڈجیکٹیو ہے. بٹ لیکن یا مگر یہ دوستو ایک کنجکشن ہے. اٹ آلسو برنگز مطلب یہ بھی لاتی ہے. اٹ ایک پروناؤن ہے, آلسو مطلب بھی, یہ ایک ایڈورب ہے. برنگز مطلب لاتی ہے, یہ دوستو ایک ورب ہے. انسپیکٹڈ مطلب غیر متوقع, یہ ایک ایڈجیکٹیو ہے. اپرچونیٹیز مطلب مواقع, یہ دوستو ایک ناؤن ہے یعنی پلورل ناؤن. فیٹ کین فیل مسٹیریس اینڈ انپریڈکٹیبل بٹ اٹ آلسو برنگز انسپیکٹڈ اپرچونیٹیز. تقدیر یا قسمت پر اسرار اور غیر متوقع محسوس ہو سکتی ہے مگر یہ غیر متوقع مواقع بھی لاتی ہے. Believing in fate can help us accept life's ups and downs as it reminds us that not everything is in our hands. Believing in fate مطلب تقدیر پر یقین. Believing مطلب یقین کرنا, یہ ایک ورب ہے. ان مطلب پر, یہ ایک پریپوزیشن ہے. فیٹ یعنی تقدیر پر, یہ ایک ناؤن ہے. کین ہیلپ اس مطلب ہماری مدد کر سکتا ہے. کین ایک ماڈل ورب ہے, ہیلپ ایک ورب ہے, اس ایک پروناؤن ہے. ایکسیپٹ مطلب قبول کرنے میں یا قبول کرنا, یہ دوستو ایک ورب ہے. لائفس اپس اینڈ ڈاؤنز یعنی زندگی کے اتار چڑھاؤ. لائفس مطلب زندگی کے, یہ ایک ناؤن ہے. اپس اینڈ ڈاؤنز مطلب اتار چڑھاؤ. ایز کیونکہ, یہ دوستو ایک کنجکشن ہے. اٹ ریمائنڈز اس مطلب یہ ہمیں یاد دلاتا ہے. اٹ ایک پروناؤن ہے, ریمائنڈز کا مطلب ہوتا ہے یاد دلاتا ہے, یہ ایک ورب ہے. اس مطلب ہمیں, یہ ایک پروناؤن ہے. دیٹ کہ یہ ایک کنجکشن ہے. ناٹ ایوری تھنگ مطلب ہر چیز نہیں ہے. ناٹ دوستو ایک ہمارے پاس ایڈورب ہے, ایوری تھنگ ایک پروناؤن ہے. از ان آور ہینڈز مطلب ہمارے اختیار میں. ناٹ ایوری تھنگ از ان آور ہینڈ مطلب ہر چیز ہمارے اختیار میں نہیں ہے. ان ایک پریپوزیشن ہے, آور ایک پروناؤن ہے, ہینڈز مطلب ایک ناؤن ہے جو کہ پلورل ہے. بلیونگ ان فیٹ کین ہیلپ اس ایکسیپٹ لائفس اپس اینڈ ڈاؤنز. تقدیر پر یقین ہمیں زندگی کے اتار چڑھاؤ کو قبول کرنے میں مدد دے سکتا ہے. ایز اٹ ریمائنڈز اس دیٹ ناٹ ایوری تھنگ از ان آور ہینڈ, کیونکہ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہر چیز ہمارے اختیار میں نہیں ہے. whether good or bad fate teaches us to move forward. whether مطلب چاہے, یہ ایک کنجکشن ہے. good or bad مطلب اچھا ہو یا برا. good ایک ایڈجیکٹیو ہے اور ایک کنجکشن ہے. bad مطلب برا, یہ ایک ایڈجیکٹیو ہے. fate یعنی قسمت. teaches مطلب ہمیں سبق دیتی ہے, ہمیں سکھاتی ہے. fate ایک ناؤن ہے, teach مطلب سبق دیتی ہے, یہ ایک ورب ہے. اس مطلب ہمیں, یہ ایک پروناؤن ہے. to move forward مطلب آگے بڑھنے کو یا آگے بڑھنے کے لیے. to ایک پریپوزیشن ہے, move مطلب بڑھنا یا حرکت کرنا, یہ ایک ورب ہے. forward مطلب آگے. and trust in what life has to offer. and اور trust مطلب بھروسہ کرنا. اینڈ ایک کنجکشن ہے. ٹرسٹ ہمارے پاس دوستو بھروسہ کرنا, یہ ایک ورب ہے. انورٹ مطلب انورٹ لائف جو زندگی میں. ان ایک پریپوزیشن ہے, وٹ ایک پروناؤن ہے, لائف دوستو ایک ناؤن ہے. ہیز ٹو آفر مطلب پیش کرتی ہے یا پیش کیا ہے. ہیز دوستو ایک ورب ہے, ٹو آفر یعنی ایک ورب فریز ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے پیش کرنا. whether good or bad fate teaches us to move forward and trust in what life has to offer. چاہے اچھا ہو یا برا, تقدیر ہمیں آگے بڑھنے اور زندگی میں موجود مواقعوں پر بھروسہ کرنے کا سبق دیتی ہے. سو فرینڈز, یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.